बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्तूरी का अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात 7 जून को होने जा रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बाद मुस्लिम लीग नून ने भी 24 में से 20 हलकों के इंतखाबी टिकट जारी कर दिए हैं। इन 20 हलकों में किस किस को पार्टी टिकट जारी किया गया और ख़ास तौर पर नगर का जो हलका था उस हलके में एक बहुत बड़ी तेलखेज़ खबर थी, वो खबर भी आपके सामने रखने जा रहा हूँ। और इन 24 में से 20 हलकों में किस किस को मुस्लिम लीग नून ने उम्मीदवार नामजद किया है, उनकी तफसीलात भी इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। साथ साथ मुस्लिम लीग नून ने मखसूस खवातीन की जो नशस्तें हैं उसके हवाले से भी फहरिस्त वो सामने आ गई है। इलेक्शन कमीशन में जो जमा कराई गई फहरिस्त है उसमें तरजीही नाम पहले नंबर पर कौन है, दूसरे नंबर पर कौन है, तीसरे नंबर पर कौन है, इसके हवाले से बड़ी अहम पेशरफ्त सामने आई है। यकीनन खवातीन का किरदार पाकिस्तान की सियासत हो या फिर गिलगित बल्तिस्तान की सियासत हो, उसमें एक इंतहाई अहमियत का हामिल है। माजी में भी मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीटीआई में भी खवातीन का बड़ा किरदार रहा है, दीगर सियासी जमातों में भी। अब पीपल्स पार्टी के बाद मुस्लिम लीग नून ने भी अपने उम्मीदवारों के जो टिकट हैं उनकी तफसीलात जारी की है। उसके साथ साथ खवातीन की जो मखसूस नशस्तें और इलेक्शन कमीशन में जो तरजीह लिस्ट है, पहले नंबर पर, दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर पर कौन है और मुमकिन तौर पर कौन कौन असम्बली का हिस्सा बन सकते हैं अगर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आती है या मेजोरिटी में नशस्तें हासिल करती है, इस तमाम तर मामले की तफसीलात इस वीडियो में आपके सामने रखूंगा। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन आपने जरूर दबाना है ताकि गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात के हवाले से जो लम्हा ब लम्हा खबरें आ रही हैं उस हवाले से आप नाज़रीन को आगाही मिल सकें। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तफसीलात की तरफ, क्योंकि 5 साल बाद इंतखाबात का मैदान सजने जा रहा है गिलगित बल्तिस्तान में। और माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वहां पर हुकूमत संभाला, उससे पहले मुस्लिम लीग नून, उससे पहले पीपल्स पार्टी। अब की बारी किसकी है, ये इंतहाई अहमियत का हामिल है, क्योंकि वफाक में इस वक्त मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है और हमेशा से गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत उसने बनाई है जिसकी वफाक में हुकूमत होती है। लेकिन इस बार इसलिए भी थोड़ा सा डिफरेंट नजर आ रहा है क्योंकि वफाक में इस वक्त मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है और फ्रंट सीट पर, ड्राइविंग सीट पर मौजूद हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो दीगर सियासी जमातें जिसमें पीपल्स पार्टी भी हुकूमत का हिस्सा है, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी भी है, काब लीग भी है, MQM भी है, तो ये तमाम सियासी जमातें मौजूद हैं। इस सिचुएशन में थोड़ा सा गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन इस दफा डिफरेंट जरूर नजर आ रहे हैं। लेकिन नवाज शरीफ और अमीर मकाम जो मुतहरिक हो चुके हैं उसके बाद गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून का पल्ला फिर से भारी नजर आ रहा है। अब मुस्लिम लीग नून ने जो 24 हलकों में से, गिलगित बल्तिस्तान की 24 हलके, उसमें से 20 हलकों के उम्मीदवार की जो लिस्ट है, फहरिस्त है, वो जारी की है। उस फहरिस्त के मुताबिक मुस्लिम लीग नून ने गिलगित 1 से जो है शफीउद्दीन को टिकट जारी किया है। गिलगित 2 से हाफिज हफीजुर रहमान जो मुस्लिम लीग नून गिलगित बल्तिस्तान के सूबाई सदर भी हैं, साबिक वजीर आला भी हैं, उनको टिकट जारी किया गया। इसी तरह गिलगित 3 से मोहम्मद इकबाल को, नगिर से जो है वो जावेद मनवा को। ये जावेद मनवा की निशस्त है क्योंकि पहली जो फहरिस्त थी उसमें 19 नून लीग ने जारी की, तो कल ये 20वां आज शाम रात को जारी किया गया है। ये जावेद मनवा साबिक वजीर खजाना भी हैं और मुस्लिम लीग नून से पहले, अब जो नून लीग में आए हैं, तो इससे पहले वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में थे और साबिक वजीर खजाना भी हैं। तो अब उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खेराबाद करके वो मुस्लिम लीग नून में शामिल हुए और उनको इसी बुनियाद पर टिकट भी मिला। उसके बाद हुंजा 6 से गजम्बर अली खान, सिकरदू 1 से मोहम्मद अकबर खान, जबकि सिकरदू 2 से इम्तियाज हैदर खान, सिकरदू 3 से अजमल हुसैन को मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार के तौर पर सामने लाया गया है। इसी तरह खरमंग से मोहसिन रिजवी मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार होंगे। शिगर से ताहिर शिगरी मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हैं। इसके अलावा अस्तोर हल्का 1 से फरमान अली राना फरमान है, साबिक वजीर बल्दियात हैं और एक दफा वो इलेक्शन लड़े थे जब नून लीग की हुकूमत बनी थी। उसके बाद गुज़िश्ता साल वो हार गए थे, दूसरे नंबर पर थे। इस दफा फिर वो टप पोजीशन में हैं और अस्तोर हल्का 1 से उन्हें बदस्तूर टिकट जारी किया गया है। इसी तरह अस्तोर हल्का 2 से जो है, हल्का 2 से राना फारूक को जो है वो टिकट जारी किया गया। गुज़िश्ता इलेक्शन में राना फारूक मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार की हैसियत से इलेक्शन लड़ रहे थे और वो इलेक्शन हार गए थे, लेकिन वो दूसरे नंबर पर थे क्योंकि पहले नंबर पर शमस लोन थे, दूसरे नंबर पर राना फारूक थे। तो इस दफा अस्तोर का हल्का 1 और 2 दोनों में नून लीग बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है। इसके बाद दियामर की बात की जाए तो दियामर 1 से अब्दुल वाजिद, दियामर 2 से इंजीनियर मोहम्मद अनवर को मुस्लिम लीग नून ने टिकट जारी किया है।
اسی طرح دیامہ 3 سے محمد زمان کو ٹکٹ جاری کیا گیا، دیامہ 4 سے ملک کفایت الرحمان کو مسلم لیگ نون کا ٹکٹ جاری کیا گیا ہے۔ اسی طرح گیزر 1 سے ظفر محمد شادم کھیل، گیزر 2 سے عبدالجہان، گیزر 3 سے غلام محمد کو ٹکٹ جاری کیا گیا ہے، اور اسی طرح گانچے 1 سے محمد ابراہیم سنائی کو مسلم لیگ نون کا ٹکٹ جاری کیا گیا ہے۔ تو یہ 24 حلقے ہیں گلگت بلتستان کی، اس میں براہ راست انتخابات ہونے ہیں، اور دیگر آپ کو پتہ ہے خواتین اور ٹیکنوکریٹ ملا کے 33 کا ایوان ہے۔ تو مسلم لیگ نون ایک بار پھر حکومت بنانے میں متحرک نظر آ رہی ہے، اور بظاہر یوں لگ رہا ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی اور اسلامی تحریک کو ملا کر مسلم لیگ نون اگر اچھی پوزیشن لیتی ہے تو حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائے گی، اور جو اس وقت کا سینیریو نظر آ رہا ہے بظاہر مسلم لیگ نون حکومت بناتی نظر آ رہی ہے۔ اب مسلم لیگ نون کیونکہ اپنے حلقوں کے امیدواروں کے فہرست جاری کر چکی ہے، تو وہیں پر خواتین کی، کیونکہ ٹیکنوکریٹس کی لسٹ ابھی تک سامنے نہیں آئی، لیکن خواتین کی جو الیکشن کمیشن گلگت بلتستان میں مسلم لیگ نون نے اپنی جو ترجیح لسٹ جمع کروائی تھی، اس میں جن کے کاغذات ایکسیپٹ ہوئے ہیں وہ فہرست وائز نمبر وائز میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ مسلم لیگ نون کے الیکشن کمیشن میں جمع کرائی گئی مخصوص خواتین کی نشستوں کی فہرست سامنے آ گئی۔ الیکشن کمیشن نے مسلم لیگ نون کی 13 خواتین امیدواروں کے کاغذات نامزد کر لیے ہیں۔ اب جو کاغذات نامزدگی جمع کرائے گئے یا جو کاغذات منظور کیے گئے ہیں الیکشن کمیشن میں مسلم لیگ نون کی خواتین کی ترجیح لسٹ، اس میں نمبر وائز پوزیشن میں رکھا گیا، اور یہ جو نمبر وائز ہوتا ہے، یہ نمبر ہوتا ہے، یہ انتہائی اہم ہوتا ہے بعد میں، کیونکہ اسی حساب سے ان کو نوازا جاتا ہے۔ مسلم لیگ نون نے جو مخصوص لسٹیں دی ہیں اس میں سائدہ عطا الرحمان ہے، یہ اس کو پہلے نمبر پر رکھا گیا کیونکہ گلگت کا شور سے ان کا تعلق ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر ہیں جینیفر بہادر، جن کا تعلق جو ہے یاسین ہندور سے ہے، اور تیسرے نمبر پر ثروت صبا ہیں جو پاکستان مسلم لیگ نون خواتین ونگ کی سیکرٹری اطلاعات بھی ہیں، اور ان کا تعلق استور سے ہے۔ ویسے تو یہ بیٹی تو گدئی کی ہے، لیکن ان کی جو شادی ہوئی ہے وہ دشکن میں ہوئی، اور گزشتہ سال وہ پاکستان تحریک انصاف میں تھی، اور آپ کو یاد ہو تو ثروت صبا نے شمس الحق لون ہے ان کو ووٹ دیا تھا اور ان کو سپورٹ کیا تھا، اور بعد میں پھر الیکشن کے بعد وہ پارٹی چھوڑ کر نون لیگ میں شامل ہوئی تھی، اور اب یہ بھی فہرست میں تیسرے نمبر پر ہیں۔ اس کے بعد چوتھے نمبر پر حکیمہ سلطانہ جو مسلم لیگ نون کی صوبائی صدر ہیں خواتین ونگ کی، ان کا نام رکھا گیا ہے، اور اسی طرح خواتین ونگ کے جو نام ہے اس میں صدر ہیں چھٹے نمبر پر سائمہ شکیل، جن کا تعلق کشور سے ہے یعنی گلگت سے۔ حفیظ الرحمان نے اپنے حلقے سے یہ دو اہم خواتین کو جو ہے پوزیشن پہ رکھا ہے۔ اب آئیں پانچویں نمبر پر ہیں گلگت سے ہی سامیہ شکیل ہیں، اور ضلع گلگت سے ہی بشرا ہیں خاتون جو چھٹے نمبر پر ہیں، اور سمین افضل ساتویں نمبر پر موجود ہیں، یہ بھی گلگت سے ہیں۔ یعنی گلگت سے یہ سمجھ لیں نون لیگ میں جو ہے حفیظ الرحمان صاحب نے بڑے لوگوں کو انڈکٹ کرانے کی کوشش کی ہے۔ اس کے بعد ضلع گلگت سے جہاں پر یہ نام آئے، اسی طرح ضلع گانچے سے شیریں اختر 8ویں نمبر پر، ضلع گیزر سے آمنہ علی 9ویں نمبر پر، اسی طرح ضلع گلگت سے زہرا نزاکت 10ویں اور اسمارہ صدب ترجیح فہرست میں 11ویں نمبر پر موجود ہیں، جبکہ ضلع دیامہ سے سوریہ زمان جو سابق وزیر بھی تھیں پاکستان تحریک انصاف چھوڑ کر نون لیگ میں شامل ہوئی تھی، وہ 12 نمبر پر ہیں، جبکہ گلگت سے صنم بی بی 13 نمبر پر موجود ہیں خواتین کی ترجیحی لسٹ میں جو الیکشن کمیشن میں کاغذات منظور ہو چکے ہیں ان کے۔ تو مسلم لیگ نون نے یہ 13 خواتین کے کاغذات نامزدگی جمع کروائے مخصوص خواتین کی نشستوں کے لیے۔ تو یقیناً ٹیکنوکریٹس کی لسٹ ابھی مسلم لیگ نون کے سامنے نہیں آئی ہے، وہ بھی سامنے آئے گی، وہ تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اور اب جو 24 میں سے 20 حلقوں کے ناموں کا اعلان کیا گیا، اور آج اور کل میں باقی 4 حلقوں کا بھی اعلان کیا جائے گا، ان کی تفصیل بھی آپ کے سامنے رکھوں گا۔ دیگر سیاسی جماعتوں میں ابھی سب سے پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون نے اپنے امیدواروں کا اعلان کیا، باقی دیگر جماعتوں کا بھی اعلان نہیں ہوا، اور آج اور کل انتہائی اہم ہے، اور اس دوران جو ہے تمام سیاسی جماعتیں اپنے پارٹی ٹکٹس کا اعلان کر دیں گے۔ گلگت بلتستان انتخابات کے حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ ہوں گی وہ آپ ناظرین کے سامنے رکھتا رہوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔